वर्ष नाजरीन एक जैती खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं एक जैती खबरनामा मेज़बान रऊफ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैती खबरनामा मेज़बान रऊफ आज़मी के साथ। नाजरीन, उर्दू अमन, भाईचारे और आलमी फलाह व बहबूद की पैगंबर मरकज़ी वज़ीर तालीम डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशानिक ने आज यहाँ इस तमहीद के साथ कि उर्दू दुनिया की 7वीं बड़ी ज़बान है जिसकी खुशबू हिंदुस्तान की जड़ों में रसी हुई है और इसके अल्फाज इंसानियत, एकजहती, इत्तेहाद और इंसानी फलाह व बहबूद का पैगाम देती हैं। एक अहम ऐलान किया कि उर्दू के अहम शख्सियात जैसे अमीर खुसरो, मिर्ज़ा गालिब, आगा हशर, राम बाबू सक्सेना और दया शंकर नसीम के नाम से अगले साल से उर्दू के अदीबों की कौमी उर्दू कौंसिल के ज़रिए अदबी और तख्लीक़ी खिदमात के लिए हौसला अफजाई की जाएगी। उर्दू के अदीबों और क़लमकारों को एवार्ड और एजाज़ से नवाजा जाएगा। डॉक्टर निशानिक ने कौमी उर्दू कौंसिल की जानिब से 2 रोज़ा बैनुल अक़वामी उर्दू सेमिनार में अपने इफ्तिताही कलिमात में खिताब करते हुए हाज़रीन से किया। इन्होंने अपने खिताब में कहा कि इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया के दौर में उर्दू मुसन्निफ़ीन की ज़िम्मेदारियों पर इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि उर्दू ज़बान गैर मामूली खूबसूरती की हामिल और दिलों तक पहुँचने की सलाहियत रखती है। इन्होंने मिर्ज़ा गालिब की शायरी का खुसूसी ज़िक्र किया जिसमें ज़िंदगी के हक़ाइक़ के तर्जुमान है। अखबार के मशहूर हिंदी तराने सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा कास करते हुए कहा कि इस नज़म को सुनने से हमारे जहन में एक खुशगवार एहसास पैदा होता है जिसमें मादर वतन से मोहब्बत और प्यार का इजहार किया गया। ये तराना वतन से हमारे रिश्ते को मजबूत करता है। मरकज़ी वज़ीर ने कहा कि सोशल मीडिया ख़यालात के इजहार का एक ज़रिया है। हमें दुरुस्त और तामीरी नज़रियात व ख़यालात की ज़रूरत पर जोर देना चाहिए। इस मीडिया को ऐसे इजहार ख़याल के एक ज़रिए के तौर पर इस्तेमाल किया जाना चाहिए जो माशरे के साथ अपनी मौजूदा ज़िम्मेदारी को तेज़ रफ्तार व तब्दीलियों और तरक्की के साथ आहंग कर सके। नाजरीन, इन्होंने कहा कि हमारे मुसन्निफ़ीन की ज़िम्मेदारी ये भी है कि वह मीडिया और सोशल मीडिया के ज़रिए इंसानी अक़दार, आलमी भाईचारे के नज़रियात को आम करे। इन्होंने कहा कि कौमी उर्दू ज़बान की तरक्की कौंसिल की कामयाबियों पर इत्मीनान का इजहार करते हुए इन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के दौर में जहाँ कौंसिल के बजट में दुगना इजाफा हुआ है, वहीं दूसरी तरफ कौंसिल की स्कीमों का दायरा भी वसी कर दिया गया है और तलबा इनसे मुस्तफ़ीज़ हुए हैं। ऐसे तलबा की तादाद 16 लाख से तजावुज़ कर चुकी है। हैरिस ने नस्ल परस्ती के खिलाफ मुल्कगीर मुजाहरों का दफा किया है। अमेरिका में डेमोक्रेटिक पार्टी की नायब सदारती उम्मीदवार कमला हैरिस ने नस्ल परस्ती के खिलाफ मुल्कगीर मुजाहरों का दिफा किया है और कोरोना वायरस के खिलाफ कार्रवाई पर ट्रंप इंतज़ामिया को सख्त तनकीद का निशाना बनाया। अमेरिका में एक वीडियो वायरल होने के बाद जिसमें एक पुलिस एहलकार अफ्रीकी निजात अमरीकी शहरी जैक ब्लैक की कमर को 7 बार घुसा मारता नज़र आ रहा है। नस्ली इम्तियाज़ के खिलाफ इतवार के रोज़ मुजाहरे भी हुए थे। मोहतरमा हैरिस ने कहा कि लोगों का गम और गुस्सा जायज़ है। इन्होंने कहा कि लोगों को ब्रेना टेलर, जॉर्ज फ्लॉयड, अहमद अरबी और बहुत से दूसरे लोगों के कत्ल के बाद सड़कों पर उतरना जायज़ है और मैं इनकी हिमायत करती हूँ। हमें हमेशा पुरअमन एहतजाज और पुरअमन मुजाहिरीन का दिफा करना होगा। इन्होंने कहा कि वो और मिस्टर जो बाइडेन ने बुध के रोज़ मिस्टर ब्लैक के अहल खाना से बात की और मुल्क की सूरत हाल को मामूल पर लाने पर तबादला ख्याल किया। इस दौरान इन्होंने कोरोना वायरस के सिलसिले में ट्रंप इंतज़ामिया पर सख्त तनकीद करते हुए कहा कि मिस्टर ट्रंप अमरीकी शहरियों को कोविड-19 से बचाने में नाकाम रहे हैं। इन्होंने कहा कि
اس وبا کے خلاف مسٹر ٹرمپ کی لاپرواہی اور نااہلی نے اس مہلک وبا کو اور مہلک بنا دیا۔ اس کی وجہ سے ملک میں اب تک 1,80,000 امریکی شہری ہلاک ہو چکے ہیں اور 58 لاکھ سے زیادہ لوگ اس سے متاثر بھی ہوئے ہیں۔ ناظرین، دنیا بھر میں ایک طرف کرونا وبا کا قہر جاری ہے تو دوسری جانب ہندوستان اور پاکستان اور دیگر مقامات پر بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ تیز بارش کے سبب دنیا میں قہر برپا ہو چکا ہے، عام زندگی مفلوج ہو چکی ہے، معاشی طور پر لوگ کمزور ہوتے جا رہے ہیں۔ وہیں پر ناظرین، آسٹریلیا میں طوفان کی وجہ سے 3 افراد کی موت بھی واقع ہوئی ہے۔ آسٹریلیا کے وکٹوریا صوبے جمعرات کی رات آئے زبردست طوفان کی وجہ سے ایک بچے سمیت 3 افراد کی موت ہو گئی ہے۔ طوفان کے باعث میلبورن میں درخت گرنے سے بچہ شدید طور پر زخمی ہو گیا تھا۔ اسے علاج کے لیے اسپتال میں لے جایا گیا جہاں اس نے دم توڑ دیا۔ ایک اور واقعے میں طوفان کی وجہ سے گاڑی پر درخت کی شاخ نے اس سے ایک شخص پر اور ایک خاتون پر گرنے سے وہ دونوں ہلاک ہو گئے۔ طوفان کی وجہ سے بہت سے درخت گر چکے ہیں اور لوگوں کی املاک کو بھاری نقصان پہنچا ہے۔ تیز بارش کی وجہ سے تقریباً 2,50,000 گھروں کو سپلائی ہونے والا پانی آلودہ ہو گیا ہے اور بجلی بھی مسدود ہو گئی ہے۔ لوگوں کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ پینے سے پہلے نل کے پانی کو گرم کر کے استعمال کریں۔ ناظرین، حیدرآباد کے گاندھی اسپتال سے کووڈ-19 وارڈ سے 4 قیدی فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ پولیس کے مطابق 4 قیدیوں میں کووڈ-19 کی علامت پائی گئی تھی، جس کے بعد ان کو گاندھی اسپتال منتقل کیا گیا تھا۔ تاہم اسپتال کے دوسرے منزل کے باتھ روم کی کھڑکی کی سلاخوں کو نکالتے ہوئے یہ قیدی فرار ہونے میں کامیاب رہے۔ اسپتال انتظامیہ کی شکایت کے بعد چلکر گوڑا پولیس وہاں پہنچی، جس نے اسپتال کے مختلف شعبے جات اور وارڈز کا معائنہ کیا تاکہ یہ پتہ چلایا جا سکے کہ آیا یہ قیدی اسپتال میں چھپے ہوئے تو نہیں ہیں۔ ناظرین، اس سلسلے میں ڈی سی پی نارتھ زون کملیشور نے کہا کہ تمام پولیس اسٹیشنوں کو اس سلسلے میں چوکس کر دیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ ناظرین، یہ غلطی اسپتال انتظامیہ کی ہے، یہ پولیس کی ہے۔ بہرحال اس سلسلے میں ابھی کوئی واضح ثبوت نہیں مل پائے ہیں کہ آیا کہ یہ قیدی کس طرح سے، کس منصوبہ سازی سے دواخانے سے فرار ہونے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ ناظرین، عراق کے دارالحکومت بغداد کے انتہائی سیکیورٹی والے گرین زون میں 3 راکٹ گرے ہیں، تاہم کسی جانی و مالی نقصان کی اطلاع نہیں ملی ہے۔ عراقی فوج نے یہ اطلاع دی ہے۔ آرمی جوائنٹ آپریشن کمانڈر کے میڈیا آفس نے بتایا کہ یہ راکٹ جمعرات کی رات دیرگئے مغربی بغداد کے علاقے سے فائر کیے گئے تھے۔ راکٹ خالی میدان میں گرنے سے کسی قسم کا جانی و مالی نقصان نہیں ہوا ہے۔ فوج نے بتایا کہ یہ حملہ رات میں ہوا دوسرا حملہ ہے۔ اس سے قبل ساؤتھ گرین زون میں ڈور ہائی وے کی جانب سے ایک راکٹ فائر کیا گیا تھا، لیکن وہ اپنے ہدف تک پہنچنے میں ناکام رہا اور البیجبیا میں گر گیا۔ اس واقعے میں کسی جانی و مالی نقصان کی اطلاع نہیں ملی ہے۔ ابھی تک کسی گروپ نے اس حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے، لیکن پورے عراق اور بغداد میں گرین زون میں امریکی فوجی ٹھکانوں کو ہدف بنا کر مسلسل مورٹار اور راکٹ داغے جا رہے ہیں۔ امریکی ڈرون حملے میں 3 جنوری کو سابق ایرانی فوجی کمانڈر قاسم سلیمانی اور عراقی نیم فوجی دستے کے نائب سربراہ ابو مہدی المہندس کی ہلاکت کے بعد ہی عراق اور امریکہ کے تعلقات کشیدہ ہو گئے ہیں۔ ناظرین، برازیل میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے 44,235 نئے معاملے درج ہوئے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی یہاں اس سے
متاثر ہونے والوں کی تعداد 37,61,391 ہو گئی ہے۔ برازیل کی وزارت صحت نے تاخیر سے جمعرات کی شب بتایا کہ ملک میں اس دوران وبا سے 984 مریضوں کی اس وبا سے موت ہوئی ہے اور اس کے بعد مرنے والوں کی کل تعداد بڑھ کر 1,18,649 ہو گئی ہے۔ اس کے ایک دن پہلے یہاں اس محلے کے وائرس کے 47,161 نئے معاملے درج ہوئے تھے اور اس کے متاثرہ 1,085 مریضوں نے اس وبا سے دم توڑا تھا۔ برازیل کووڈ-19 سے متاثر ہونے اور اس کے سبب ہونے والی اموات کے معاملے میں امریکہ کے بعد دنیا میں دوسرے مقام پر ہے اور انڈیا تیسرے مقام پر ہے۔ ناظرین، اسی طرح چین ووہان کے شہر سے نکلا ہوا یہ کورونا وبا کووڈ-19 چین میں بھی دوبارہ اپنے پیر پھیلانا شروع کر دیے ہیں۔ چین میں کورونا کے نئے معاملے درج ہوئے ہیں۔ چین میں کورونا وائرس کووڈ-19 کے 9 نئے کیسز درج ہوئے ہیں۔ جمعہ کے روز چین کے قومی صحت کمیشن نے یہ اطلاع دی۔ کمیشن نے بتایا کہ جمعرات کو ملک میں کووڈ-19 کے 9 معاملے درج ہوئے ہیں اور یہ تمام معاملات غیر ملکی شہریوں سے متعلق ہے۔ کمیشن کے مطابق جمعرات کو چین میں مقامی نوعیت کے انفیکشن کا ایک بھی واقعہ سامنے نہیں آیا تھا۔ کمیشن نے کہا کہ ملک میں رجسٹرڈ نئے معاملوں میں سے 4 معاملے بالترتیب سیچوان، 3 شنگھائی اور فوزجیان اور گوانگ ڈونگ میں ایک معاملے درج کیے گئے ہیں۔ وہیں شنگھائی میں غیر ملکی شہریوں سے متعلق 2 مشتبہ معاملات کی بھی اطلاع ملی ہے۔ جمعرات کو ملک میں اس وبا کی وجہ سے کسی مریض کی موت نہیں ہوئی ہے۔ دنیا بھر میں کووڈ-19 کورونا کے 2,38,00,000 مریض درج ہوئے ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے اب تک 2,38,20,104 افراد متاثر ہو چکے ہیں، جبکہ 8,18,157 افراد اس وبا سے لقمِ اجل بھی ہو چکے ہیں۔ جان ہاپکنس یونیورسٹی کے مطابق امریکہ میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 57,77,684 ہو چکی ہے، جبکہ 1,78,477 افراد اس وبا سے جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ دنیا کے کئی ممالک میں اب بھی کورونا وائرس کا پھیلاؤ تیزی سے جاری ہے اور آسٹریلیا ریاست وکٹوریہ میں جمعرات کا دن وبا کے حوالے سے دوسرا بدترین دن تھا۔ جمعرات کے روز وکٹوریہ میں 24 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ تاہم 6 ہفتے کے لیے جاری سخت لاک ڈاؤن میں نئے مثبت مریض کم درج ہوئے ہیں۔ فرانسیسی خبر رساں ایجنسی کے مطابق آسٹریلیا کی جنوب مغربی ریاست میں 149 نئے مریضوں کی تشخیص ہوئی ہے، جبکہ منگل کے روز 148 مثبت مریض درج ہوئے ہیں۔ کورونا وائرس جب انتہا پر تھا اس وقت روزانہ 700 نئے مثبت مریض درج ہو رہے تھے۔ گزشتہ ہفتے روزانہ ہلاکتوں کی تعداد 25 رپورٹ ہو رہی تھی۔ وکٹوریہ حکومت کورونا وائرس کو کنٹرول کرنے کے لیے مزید 1 سال کے لیے ہنگامی حالات کا نفاذ چاہتی ہے تاکہ لاک ڈاؤن کو دوبارہ لگایا جا سکے اور اسے بڑھایا جا سکے تاکہ کورونا وائرس کے تدارک کے اقدامات کیے جا سکے۔ اس اقدام نے ریاستی حکومت کی ناقدین اور کابینہ کے ارکان کو خوفزدہ کر دیا ہے، جو یہ کہتے ہیں کہ ہنگامی حالات کا نفاذ غیر جمہوری ہے۔ آسٹریلیا کے وفاقی وزیر تعلیم ڈین ٹیہن نے آسٹریلوی براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کو بتایا کہ وہ آزادیاں چھین لیتے ہیں، وہ جمہوریت کو کام کرنے سے روک دیتے ہیں۔ آسٹریلیا میں ہونے والے 550 اموات میں سے 64% کیئر بومز میں ہوئی ہے، جن کی نگرانی حکومت کرتی ہے۔ ناظرین، انہوں نے کہا کہ ملک میں بڑی عمر کے افراد کے لیے 2700 مراکز موجود ہیں، جن میں سے 97% میں کورونا وائرس کے علامات نہیں ہیں۔ ناظرین، ادھر جنوبی کوریا میں بدھ کو حکومت نے 3 روزہ ہڑتال پر گئے ہوئے ڈاکٹرز کو حکم دیا کہ وہ اپنے کام پر واپس آ جائے۔ جنوبی کوریا میں ڈاکٹرز نے بعض حکومتی تجاویز کے خلاف ہڑتال کر رکھی ہے۔ ڈاکٹرز کا مطالبہ ہے کہ کورونا وائرس جیسے صحت کے بحران سے نمٹنے کے لیے ڈاکٹرز کی تعداد میں اضافہ کیا جا سکے تاکہ کورونا وبا کا جلد سے جلد خاتمہ ہو سکے۔
जो बाइडन पहले मंशियात का टेस्ट करवाएं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंतखाबी हरीफ और साबिक़ा नायब सदर जो बाइडन का मंशियात का टेस्ट करवाने का मुतालबा किया है। फ्रांसीसी खबर रसां इदारे AFP के मुताबिक सदर ट्रंप ने सदारती मुबाहिसों को बाकायदा आगाज़ के साथ ही पहले साबिक़ा खास नायब सदर जो बाइडन के मंशियात का टेस्ट करवाने का मुतालबा किया है। सदर ट्रंप का कहना था कि जो बाइडन के हमरा वो अपना भी टेस्ट करवाएंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकी मैगजीन वाशिंगटन एग्जामिन्स को इंटरव्यू में कहा कि इंतखाबी मुहिम के दौरान जो बाइडन की बेहतर कारकर्दगी पर उन्हें तशवीश है। सदर ट्रंप के पास अपने दावे को साबित करने के लिए कोई शवाहिद मौजूद नहीं है, ताहम इन्होंने कहा कि वो इन मामलात को बखूबी समझते हैं और उन्होंने जो बाइडन को मुख्तलिफ सदारती उम्मीदवारों के साथ मुबाहिसों में शिरकत करते देखा गया है। इन्होंने कहा कि जो बाइडन माजी में तकरीबन नाअहल थे, जबकि बर्नी सैंडर्स के साथ होने वाले सदारती मुबाहिसे में इनकी कारकर्दगी नॉर्मल थी। सदर ट्रंप ने जो बाइडन की कारकर्दगी में एकदम बेहतरी पर ताज्जुब का इजहार करते हुए कहा कि ऐसा कैसे मुमकिन हो गया। सदर ट्रंप ने 2016 के सदारती इंतखाबी मुहिम में भी अपने इंतखाबी हरीफ हिलरी क्लिंटन के बारे में कहा था कि उन्होंने मंशियात इस्तेमाल की हैं। 2016 के इंतखाबात मुहिम के दौरान सदर ट्रंप ने अमेरिकी रियासत न्यू हैम्पशायर में एक रैली से खिताब करते हुए हिलरी क्लिंटन के बारे में कहा था कि सदारती मुबाहिसे के आगाज़ से पहले हमें मंशियात का टेस्ट करवाना चाहिए। सदर ट्रंप और साबिक़ा नायब सदर जो बाइडन के दरमियान पहला सदारती मुबाहिसा 29 सितंबर को मुनक़्क़िद होगा, जबकि दिगर दो मुबाहिसे 15 और 22 अक्टूबर को मुनक़्क़िद होंगे। इंडिया अंदरून मुल्क में मरकजी वज़ारत सेहत का कहना है कि जुमेरात को इंडिया में कोरोना के 75,760 मुस्बित मरीज दर्ज हुए हैं और वबा से मजीद 1023 अफराद हलाक भी हुए हैं। नई हलाकतों के साथ मुल्क में कोरोना से अमवात की तादाद 60,472 हो गई है। इससे पहले इंडिया में कोरोना के एक दिन में रिपोर्ट होने वाले सबसे ज़्यादा केसेस की तादाद 70,468 थी। गुज़िश्ता 2 हफ्ते से अंदरून मुल्क में रोज़ाना कोरोना के 60,000 से ज़ायद मुस्बित मरीज दर्ज हो रहे हैं। अब तक मुल्क में कोरोना से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद 33 लाख से तजावुज़ कर गई है। रोज़ाना 8 लाख टेस्ट के साथ मुल्क में कोरोना टेस्ट की इस्तेदाद को बढ़ाया है। वज़ारत सेहत के मुताबिक मुल्क में हर 10 लाख अफराद में से 27,000 का टेस्ट किया जाता है। इस वक्त मुल्क में कोरोना से रिकवरी की शरह 76% और अमवात की शरह 1.84 है। मुल्क में अमेरिका और ब्राज़ील के बाद कोरोना से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है और कोरोना से हलाकतों के हवाले से इंडिया चौथे मुकाम पर है। रियासत तेलंगाना में एक तरफ कोरोना वबा का खैर जारी है तो दूसरे तरफ बारिश की तबाहकारियाँ भी उरूज पर हैं। पिछले कुछ दिनों से हो रही बारिश के नतीजे में हैदराबाद के सुल्तान बाजार इलाके में वाक़ एक स्कूल की इमारत कल रात मुनद्दिम हो गई। इस हादसे में किसी के ज़ख्मी या हलाक होने की इत्तला नहीं मिली है। कोरोना वायरस की वजह से स्कूल बंद है, जिसकी वजह से इस इमारत में कोई मौजूद नहीं था।